जहेज एक लानत है जी तो उस पर अमल करते हुए मैंने अपने बेटे की शादी की। जी मेरी वाइफ जो है उसकी एक ख्वाहिश थी कि मैं ऐसी नेग्लेक्टेड बच्ची लाऊं जिसके घर में कोई सहूलत ना हो। ठीक तो बच्ची लाए हम, वो एक गरीब खानदान की थी, पढ़ी लिखी बच्ची थी। तो हमारे घर में आई जब उसके तो वो उसकी अजीब किस्म की हरकतें थी। तो वो कहती, पहले दिन तो उसने आते ही ये कहा कि मेरे कमरे में कोई ना आए, मैं नॉक ना करे। तो ठीक है। तो उसके बाद उसने जब भी वो कहती कि मैं चिकन के अलावा कोई चीज नहीं खाती, और उसके जो जहेज था वो 3 टैची केस में कपड़े थे बस। हमने उसकी जो शादी पे तकरीबन 30-35 लाख रुपया खर्च किया। अच्छा तो अब वो जनाब इतना तंग करना उसने शुरू किया, चली जाती 3-4 दिन के बाद गायब हो जाती, और ये है कि उसके लिए हमारे लिए बड़े मसले पैदा किए। तो हमारे घर में अल्लाह का शुक्र है हर सहूलत है, 2 गाड़ियां हैं, ड्राइवर है, मुलाजिम है, कनाल के घर में हम रहते हैं। लेकिन उसके घर में वो उसकी जो वालिदैन थे वो बहुत गरीब थे। तो वो आखिर तंग आके बेटे से उसकी बनी नहीं और वो चली गई, और बेटे से कहती कि आपके माँ बाप का तो खर्चा हुआ होगा 30-40 लाख, मेरा तो कुछ नहीं हुआ, मेरे तो एक टैक्सी के हिसाब मैं उठाती हूँ जाती हूँ। आखिरी बात नहीं समझ आई आपकी? वो फिर डाइवोर्स होगी उसकी। अच्छा फिर? हाँ, तो अब मैं दोबारा बेटे की शादी करना चाहता हूँ। तो लोगों के घरों में 4-4 बच्चियां बैठी हुई हैं, लेकिन वो कहते हैं ओ जी आपका बच्चा वेल सेटल्ड नहीं है। हालांकि हम कहते हैं कि हमें जहेज की जरूरत नहीं, घर में हर एक चीज अल्लाह ताला ने दी हुई है। आपके बेटे का नाम क्या एक बार? अरकम इकबाल। हाकिम? अरकम इकबाल। और क्या काम करता है हाकिम? वो बेटे के साथ, एक बेटा बाहर है मुझसे, उसके साथ मिलके कुछ काम अपना जाती काम भी करता है और नेट के भी काम करता है। पढ़ा लिखा है, उसने बीकॉम के बाद बीमा किया हुआ है। हाँ। तो अब आपने पूछना क्या है इकबाल, मुझे ये बताइए। मैं ये पूछना ये चाहता हूँ कि आप ये कहते हैं कि जहेज के बगैर जहेज नहीं लेना चाहिए, तो मुझे मेरे दोस्त कहते हैं कि अगर आप ये कहेंगे फिर जहेज के बगैर बच्ची लाएंगे तो वो टैक्सी केस उठाएगी और चली जाएगी। आप बात बिल्कुल दुरुस्त है। वो मसला पता है क्या है कि हम में से ना कोई भी सोशियोलॉजिस्ट नहीं है। हम लोग बात करते हैं माशरती तज्ज़िये के ऊपर अपने तजर्बों पे बेस्ड। और एक खौफ, मैं अपनी ज़ाती बात कर रहा हूँ, एक खौफ ये होता है कि ख़ातून के ख़िलाफ़ कोई बात अगर कर ली जाए ना तो आपको सोशल मीडिया और हर तरह के लोग जो है ना वो गिरबान से आके पकड़ लेते हैं। या आपने जो बात की है ये कोई नया तजर्बा नहीं है, ये हर दूसरे घर की कहानी है। लेकिन कहे कौन? कहे कौन? मुझे ये बताओ। कहेंगे तो आपको रिबटल लेना पड़ेगा। सो मुझे लगता है कि सवाए अल्लाह के हम हर चीज़ से डरते हैं इस दुनिया में, बस अल्लाह ही है जिससे कि हमें खौफ नहीं आता। लेकिन ये बात मैं अपने तीनों उलमा से पूछता हूँ कि इसका रद्द अमल क्या होगा? कि अब इसका रद्द अमल ये तो नहीं हो सकता कि अगली आने वाली से जहेज़ लिया जाए। जहेज़ कैन नॉट बी अ सिक्योरिटी। असूल तय करने में ये असूल ठीक है कि जहेज़ नहीं लेना चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपने लड़की को या लड़के के ख़ानदान को चेक नहीं करना। ये मतलब इसका कैसे हो सकता है? सो अभी वापस ये जो है ना टेलीविज़न पे आपने इस बात को सुना, बाकर भाई आप पहले इसका। ये बिलाल भाई ऐसे ही है कि जैसे अगर कोई बंदा ताजिर हो, उसने दाढ़ी रखी हो, किसी के साथ धोखा फ्रॉड कर दे, लोग कहेंगे उसने तो दाढ़ी भी रखी हुई थी, अब मैंने दाढ़ी नहीं रखी। नहीं, अब इसमें दाढ़ी का क्या कसूर है अगर धोखा फ्रॉड कोई कर रहा है? तो सेम यही चीज़ है। अब यहाँ पर ये अगर कहें कि वो जहेज चूँकि नहीं लेके इसको मोरल इल्ज़ाम ठहराया जाए इसलिए उसने घर नहीं बसाया, नहीं, मैं कहूँगा यहाँ तरबियत की कमी होती है। जब आप कोई भी रिश्ता बेटे या बेटी की तलाश करते हैं तो उसमें यह है कि हमें अच्छी तरह से पहले तहकीक करनी चाहिए वो लोग कैसे हैं। बहुत सादा सी बात है जी, ये जो रिश्ते का कायम रहना या टूट जाना है ना, इसमें ये एक एलिमेंट के तौर पे तो हो सकता है, एक उसका हिस्सा हो सकता है, लेकिन इसको बुनियाद बना के कोई फार्मूला नहीं निकाला जा सकता। इसी शहर के अंदर आज से 2 माह पहले मैं एक ऐसे घराने से वाकिफ़ हूँ जिन्होंने जहेज़ में बाकी जो कुछ दिया वो अपनी जगह, जो गाड़ी सिर्फ जहेज़ में दी उसकी कीमत 2.5 करोड़ से ऊपर थी, लेकिन 2.5 महीने पूरे नहीं गुजरे और जो है वो बच्ची जो है उसको वापस अपने घर पहुँचना पड़ गया। अच्छा, मैं इसमें ये कहना चाहूँगी कि अगर किसी बच्ची की शादी बगैर जहेज़ के होती है तो मैं उसको खुशकिस्मत समझती हूँ,
کیونکہ میری اپنی شادی میں بھی جہیز وغیرہ کچھ بھی نہیں تھا اور حق مہر تھا الحمدللہ. لیکن اگر جی ہاں جی الحمدللہ انگوٹھا رکھ کے لیا ہوگا. وہ میرے سسر اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے, انہوں نے بھی اپنے خاندان میں وہ مثال بنے تھے کہ انہوں نے اعلان کیا تھا کہ بغیر جہیز کے شادیاں ہوں گی اور حق مہر میں اپنی حیثیت کے مطابق جو ہے وہ ادا کروں گا. تو یہاں پر میں ان بھائی کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ اپنی اصولی بات کے اوپر قائم رہیں کہ آپ نے جہیز نہیں لینا. انشاءاللہ دیکھیے اللہ آپ کے لیے بہت اچھا معاملہ کرے انشاءاللہ تعالیٰ, انشاءاللہ تعالیٰ, انشاءاللہ تعالیٰ. شیف کیا کیا تیار کر لیا؟ بلال بھائی ہم نے کوکمبر منٹ سوڈا. آپ کو آج کی ساری گفتگو سن کے کچھ دقت تو ہوئی ہوگی نا؟ بالکل ہو رہی تھی, لیکن یہ کہ آپ کو پتہ ہے مین چیز یہاں پہ ہوتا ہے میرا کہ لیٹ نہ ہو, اس وجہ سے دھیان ادھر بھی ہوتا ہے, لیکن یہ کہ لیکن سیکھنے کو ملتا ہے نا بہت کچھ. بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے بلال بھائی. اقبال نے جو بات کی ہے یہ سب کو پتہ ہے, بالکل سب کے دل میں ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ چھچورپن ہوتا ہے کہ میں کیا بتاؤں آپ. بلکہ میں تو چاہوں گی کوئی دن ایسا ہو کہ میری یہ ذمہ داری نہ ہو اور میں پوری توجہ یہاں رکھ کے جو ہے وہ سن سکوں شو کو. جو میں پتہ نہیں لفظ کیا استعمال کروں, وہ خاتون کام کرتی ہے محلے میں نا ہمارے الگ الگ جگہ پہ, تو وہ آج وہ بیٹھی ہوئی تھی تو اس نے دیکھا صبح نکلے تو بیوی سے اس نے کہا کہ مجھے کچھ پیسے دو, میری بیگم نے اس کو پیسے, جب اس کو پیسے دینے گئی تو اس نے آ کے نا فوری طور پہ گاڑی میں میرا فون دیکھا تو اس نے کہا اس کے پاس یہی فون ہے. واہ. اور وہ اینڈرائڈ فون پہ میسیجنگ کر رہی تھی, اور وہ یہ فیشن جو ہے نا یہ جاتا جوتا کوئی نہیں, اس کی کوئی حد نہیں ہوتی. غربت عاجزی کا ثبوت نہیں ہو سکتا. بہت اچھا کہا, یہ نہیں ہو سکتا. جی بلال ہم نے جو ہے وہ اسٹف چکن بنز بنایا. اسٹف چکن بن جی چکن ڈرم سٹک ہیں جس میں نے سبروسو کا چکن ڈرم سٹک جو ہے وہ استعمال کیا, اور ڈیزرٹ میں ہمارے پاس شاہی ٹکڑے ہیں. اور جو ہمارا مین کورس تھا نا وہ مجھے آج بلال بھائی پتہ چلا ہے کہ وہ ریسیپی جو وائرل تھی نا حیدرآبادی چکن, وہ اصل میں آپ کی ریسیپی تھی, کوئی گھر سے کھا کے گیا. آپ کہہ رہے تھے نا صبح کہ میں جو ہے وہ سارا کچھ میں بھی ایسے ہی بناتا ہوں, وہ کوئی آپ کے گھر سے کھا کے گیا تو یہ وائرل ہوئی ہے. بالکل بالکل. اور ہمارے ساتھ اسپانسرز میں انشور ہے, سنسپ ہے جس کا لیمو پانی جو ہے وہ آج میں نے تیار کیا ہے, اور نورپور ہے, چائے بھی تیار ہے دودھ استعمال کرتے ہوئے, جامع شیریں ہے, اور ہمارے ساتھ کوکا کولا اسپرائٹ ہے, اور سبروسو ہے. آپ کو سب سے زیادہ اچھی چیز کھانے میں کیا لگتی ہے؟ بلال بھائی میں دیسی فوڈ لور ہوں, مجھے یہ پیزا برگرز اور یہ سب معاملات بالکل نہیں پسند, اور شکر الحمدللہ ماشاءاللہ دل خوش کر گیا, دل خوش کیا جی. باقر بھائی آپ کو کیا اچھا لگتا ہے کھانے میں زیادہ؟ مجھے کھانے میں یہ ہے کہ جس میں مرچیں کم ہوں, خاص طور پہ اگر یہ ہے کہ بلیک پیپر کالی مرچ ہو, وہ میں زیادہ کھانا پسند کرتا ہوں. جو بھی ہو بس اس میں مرچیں کم ہوں, اگر کالی مرچ ہو, لال سرخ مرچ نہ ہو. سرخ مرچ نہ ہو. یہ اچھی بات کی, یہ آپ نے ایرانی بات کی ہے. آپ باہر رہے ہیں؟ ہاں جی موسٹلی میرا, ہاں جی ایبروڈ میں باہر رہے. کھانے میں جناب جب مٹن موجود ہو تو پھر کسی اور چیز کے بارے میں سوچنا جو ہے نا وہ بھی وقت کے ضیاع کے مترادف مجھے لگتا ہے. مٹن جو ہے وہ اس میں اگین کہ جو ہے نا بس صرف حسب ذائقہ اس میں نمک اور مرچ ہونا چاہیے. بس یہ جتنا ہم اوور سپائسی کر دیتے ہیں مٹن کو کھانے کا نا ڈاکٹر صاحب ایک طریقہ ہے, اس کی ہڈی پکڑیں اور بوٹی نیچے گر جائے. سبحان اللہ, بالکل ایسے یہ ہونا چاہیے مٹن. ہم نے بھی یہی معیار رکھا ہوا اس کا. آپ کو کیا اچھا لگتا ہے کھانے میں؟ میں بھی سب کچھ کھا لیتی ہوں, لیکن یہ ہے کہ گجرانوالہ کی رہنے والی ہوں تو کھانے میں ذرا وہاں کی چڑے مشہور ہیں. بالکل صحیح پارٹی ہمارے ساتھ بیٹھی, وقفہ لے کے واپس آتے ہیں.